कराची में रात गए मुख्तलिफ तादाद ने 5 डंपर समेत 10 गाड़ियों को आग लगा दी। नॉर्थ कराची पावर हाउस चुरंगी पर डंपर की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार जख्मी। पुलिस के मुताबिक डंपर ड्राइवर नागन चुरंगी से मुख्तलिफ गाड़ियों को टक्करें मारता हुआ आ रहा था। हादसे के बाद मुख्तलिफ तादाद ने पावर हाउस के करीब 5 डंपर्स को आग लगाई। मधिया स्टॉप पर पानी के 3 टैंकर्स और ट्रक को आग लगाई गई। सुरजानी टाउन बाबा मोड़ पर भी टैंकर्स नजर आतिश। मुख्तलिफ अफराद का डंपर माफिया के खिलाफ एहतजाज पुलिस ने मुंतशिर कर दिया। डंपर एसोसिएशन ने मुलजमान की गिरफ्तारी का मुतालबा कर दिया। कराची में भारी गाड़ियां जलाने जाने पर गवर्नर सिंध कामरान टसूरी का नोटिस। आईजी सिंध से तफसीलात तलब कर ली। कहते हैं भाई से भाई को लड़ाने की साजिश कामयाब होने नहीं देंगे। वज़ीर दाखिला सिंध ज़िया लंजार का गाड़ियां जलाए जाने पर इज़हार अफसोस। कहा जो भी शहर का अमन खराब करने में मुलविस है गिरफ्तार किया जाएगा। टैरिफ और में अमेरिका ने चीन को टारगेट कर लिया। सदर ट्रंप ने जवाबी टैरिफ न लगाने वाले मुल्कों पर इजाफी टैरिफ में 90 दिन का वक्फा कर दिया। चीन पर आज टैरिफ में एक ही दिन में दूसरी बार इजाफा। चीनी मसनूआत पर अमेरिकी टैरिफ की शरह बढ़ाकर 125% कर दी। इतलाक भी फौरी होगा। पाकिस्तान को भी 90 दिन के लिए इजाफी टैरिफ से रिलीफ मिल गया। सदर ट्रंप का कहना है जो मुल्क जवाबी टैरिफ नहीं लगा रहे उनके लिए वक्फे का हुक्म दे दिया। सदर ट्रंप के इकदाम के बाद आलमी मंडियों में जान पड़ गई। वॉल स्ट्रीट में तेजी, गोल्ड की कीमत में भी इजाफा, खाम तेल की कीमत 4% बढ़ गई। अमरीकी वज़ीर खजाना कहते हैं टैरिफ में तब्दीली से 75 से ज़ायद मुल्क मुआहदे पर मजबूर हुए। तर्जुमान व्हाइट हाउस ने कहा तनकीद करने वाले समझने में नाकाम रहे कि सदर ट्रंप क्या कर रहे हैं। अमरीकी ताजिरों को पाकिस्तानी मादनियात में सरमायाकारी की पेशकश। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा पाकिस्तान में मादनियात के शोबे में वसी मौक़े हैं। अमरीकी सरमायाकारों को फायदा उठाना चाहिए। अमरीकी वफ़द से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म ने कहा ट्रंप इंतजामिया से मिलकर काम करना चाहते हैं। आर्मी चीफ से भी अमरीकी वफ़द की मुलाकात। पाकिस्तान मिनरल इन्वेस्टमेंट फोरम पर बातचीत हुई। एरिक मायर ने कहा अमरीकी इंतजामिया मिनरल डेवलपमेंट पर पाकिस्तान से तावन की ख्वाह है। अमरीकी महकमे खारजा के सीनियर ओहदेदार एरिक मायर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से भी मिले। वज़ीर दाखिला ने कहा दहशतगर्दी से पाकिस्तान की जंग नहीं, निपटने के लिए आलमी बरादरी को तावन करना होगा। नवाज शरीफ बलूचिस्तान में अमन के लिए किरदार अदा करने पर आमादा। साबिक वज़ीर आला डॉक्टर अब्दुल मालिक नवाज शरीफ से मिलने पहुंच गए। बलूचिस्तान का मसला हल करने के लिए किरदार अदा करने की दरख्वास्त की। ज़राए का कहना है नवाज शरीफ ने वादा किया कि अख्तर मेंगल के मामले पर विपाक से बात करेंगे। नवाज शरीफ वज़ीर आज़म को एतमाद में लेकर अख्तर मेंगल समेत दूसरे स्टेक होल्डर से भी बात करेंगे। मीडिया से गुफ्तगू में डॉक्टर अब्दुल मालिक बलूच ने कहा नवाज शरीफ ने 2013 में भी बलूचिस्तान के मसाइल हल किए थे। ख्वाजा साद रफीक ने बताया नवाज शरीफ बलूचिस्तान में अमन के लिए किरदार अदा करेंगे। नवाज शरीफ का अवामी राब्ता मुहिम शुरू करने का भी फैसला। राना सनाउल्लाह ने बताया नवाज शरीफ पहले पंजाब फिर दूसरे सूबों में जलसे करेंगे। पीटीआई रहनुमाओं में इख्तलाफात मजीद खुलकर सामने आ गए। सलमान अकरम राजा की बानी से मुलाकात करने वालों पर गोलाबारी। वो 5 लोग भी दंदनाते हुए गए जिनका फहरिस्त में नाम नहीं था। मैंने 6 वकीलों की फहरिस्त दी, 5 के नाम निकाल दिए गए, सिर्फ मंजूर नजर मिलने दिए गए। बैरिस्टर अली जफर ने रद्दमल दिया बानी से मिलना हर एक का हक है। सलमान अकरम राजा ने नया तनाजा खड़ा किया। बानी पीटीआई के बाद मेरा हुक्म चलता है। चेयरमैन बैरिस्टर गौहर का सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा को जवाब। कहा मेरे दस्तखत से पार्टी में लोगों को टिकट्स मिलते हैं। चेयरमैन हूँ, पूरी पार्टी मुझे वजाहत देगी, मैं किसी को वजाहत नहीं दूंगा, सिर्फ बानी को जवाब दे हूँ। बाज रहनुमाओं की तनकीद पर अली अमीन भी चिराग पा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कहा हर शख्स को मुतमईन करना उनके बस में नहीं। किसी को दुश्मनी करनी है तो ऐलान जंग कर दे। हर घर में मियाँ बीवी में भी लड़ाई होती है, पार्टी मामलात हल कर लेंगे।
عمران خان صاحب کی جو رہائی ہے، ہمارا بھی یہی ایمان ہے، انسان کوشش کرتا ہے، اس کا صلہ اللہ دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہر چیز کا وقت مقرر ہوتا ہے۔ ہم نے اپنی کوشش میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، میں نے بھرپور کوشش کی ہے، جلسہ کرنے کا، پروٹیسٹ کرنے کا، بھرپور جنگ لڑی ہے۔ علی امین گنڈاپور نے بانی پی ٹی آئی کی رہائی کا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیا۔ رہائی سے متعلق صحافی کے سوال پر کہا، اللہ کی طرف سے ہر چیز کا وقت مقرر ہے، انسان کوشش کرتا ہے، صلہ اللہ دیتا ہے، کوشش کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ میرا ضمیر مطمئن ہے، اپنی ذات میں رہنے والے لوگ میرے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ رانا ثناء اللہ کا بانی پی ٹی آئی کو سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کا مشورہ، کہا اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ بتایا امریکی ڈاکٹرز نے بانی کی رہائی پر کوئی بات نہیں کی، ڈاکٹر بانی کا حال احوال پوچھ کر چلتے بنے۔ ٹرمپ ٹیرف پر مذاکرات کے لیے اعلیٰ سطح وفد امریکہ جائے گا، وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس میں فیصلہ۔ وزیر اعظم کی مذاکراتی وفد میں معروف کاروباری شخصیات اور برآمد کنندگان کو شامل کرنے کی ہدایت۔ کہا امریکہ اور پاکستان کے تجارتی تعلقات رہائیوں پر محیط ہیں، حکومت امریکہ کے ساتھ تجارتی شراکت داری کو مزید مضبوط بنانے کی خواہاں ہے۔ اجلاس میں وزیر اعظم کو امریکہ کے نئے ٹیرف پر مستقبل کا مجوزہ لاہ عمل پیش کیا گیا۔ بتایا گیا امریکہ میں پاکستانی سفارتخانہ مسلسل ٹرمپ انتظامیہ سے رابطے میں ہے۔ پاکستان منرل انویسٹمنٹ فورم کا کامیاب انعقاد، غیر ملکی سرمایہ کار پاکستان میں پیسہ لگانے کے لیے پرجوش۔ کہا ریکوٹیک کے لیے تعمیراتی خدمات دینے کو تیار ہے، مزید معدنیات کی تلاش کے لیے پارٹنرشپ کی پیشکش کا اظہار بھی کیا گیا۔ امریکی کمپنی کے ترجمان نے کہا فورم کا انعقاد پاک امریکہ تعلقات کے لیے بھی غیر معمولی ثابت ہوا ہے۔ ریکوٹیک مائننگ کمپنی کے نمائندے رسل ہاورڈ بولے ریکوٹیک میں سونے اور تانبے کے وسیع ذخائر ہیں جو 286 کلومیٹر علاقے پر محیط ہیں۔ 29 کلومیٹر رقبے پر جو تکنیکی ڈرلنگ ہو چکی، 2028 میں سونا اور تانبا نکالنا شروع کر دیں گے۔ او جی ڈی سی ایل کے سی ای او احمد حیات نے فورم سے خطاب میں کہا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ سے کان کنی کے شعبے کو ترقی ملے گی۔ فورم پر آئے طلبہ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا۔ کراچی میں غیر ملکی فوڈ چین شاپ پر ایک اور حملہ، گڈاب سٹی سپر ہائی وے پر فوڈ چین شاپ پر مختلف افراد کی توڑ پھوڑ۔ کراچی میں غیر ملکی فوڈ چین پر 3 روز کے دوران توڑ پھوڑ کا تیسرا واقعہ، مختلف افراد پر پولیس کا لاٹھی چارج، 9 افراد زیر حراست۔ لاڑکانہ میں غیر ملکی فوڈ چین شاپ پر مختلف افراد کا پتھراؤ، پولیس کی مختلف افراد کو منتشر کرنے کے لیے ہوائی فائرنگ۔ لاہور ڈیفینس فیز 6 میں بھی غیر ملکی فوڈ چین شاپ پر حملہ، مختلف افراد کے دکان پر پتھراؤ۔ اور ایچ بی ایل پی ایس ایل سپر لیگ کا 10واں سیزن ملک بھر میں چھائیں گے کرکٹ کے رنگ، 11واں پھر بڑھائے گا شائقین کا جنون، روزانہ لائے گا کرکٹ کا مقبول ترین پروگرام، ہر لمحہ پرجوش۔ باسط علی اور کامران اکمل کے ہوں گے ماہرانہ تجزیے، کریں گے جاندار تبصرے، ڈریسنگ روم کے باہر یا اندر شاہد ہاشمی اور نجیب الحسنین سے نہیں بچے گی کوئی خبر، عادی اور مصطفیٰ چودھری لگائیں گے کرکٹ میں کامیڈی کا تڑکا، عوام کے پسندیدہ ہوسٹ وسیم بدامی پھر کریں گے میزبانی۔ جمعے سے روزانہ رات 11:03 پر صرف 11 نیوز پر۔